अस्सलाम वालेकुम। द ग्रैंड चैनल की तरफ से फरहत का प्यार भरा बच्चों को बहुत बहुत सलाम, दुआएं। शाद रहें, आबाद रहें। कैसे हैं बच्चों आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, पढ़ाई अच्छी चल रही होगी, खेल कूद भी जारी और सारी होगा। तो जी देखें, आज तो हमारे पास सिर्फ 2 हैं और सब एब्सेंट हैं भाई, पता नहीं कहाँ पे गए हैं खेल तमाशा करने के लिए। सिर्फ मिस्टर एबी हैं और हमारे एल्मो हैं। एल्मो, आप ठीक हैं? Yes, I'm tired a little, but I'm okay. तो एल्मी जो है ना, एल्बो, वो टायर्ड हैं आज बहुत। और अभी आप ठीक हैं? जी दादा, मैं ठीक हूँ बिल्कुल। हाय बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चे भी ठीक हैं अभी, बच्चों को भी सलाम। चले जी, इनकी तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम। अब हम चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। आज जो स्टोरी है वो बड़ी ही अच्छी है। ये इसका जब हम पढ़ेंगे और इसका जब आप रिज़ल्ट देखेंगे तो उस वक़्त हमें पता चलेगा कि स्टोरी का असल मकसद क्या है। वैसे जो है वो है कि अल्लाह ताला जो है वो कोई ना कोई सबब बनाता है जब कोई काम किसी का निकलना होता है। यानी जब किसी को कोई ज़रूरत होती है, कोई आपको मुश्किल पेश आती है, तो वो सिर्फ अल्लाह है जो वसीला बनाता है। वसीले का मतलब है जो सबब पैदा करता है, जो अपॉर्चुनिटी हमें मिलती है या जो पैदा होती है उसको हम कहते हैं वसीला। तो कहानी का जो टॉपिक वो वसीला है, लेकिन आगे कहानी में देखें कि किस तरह ये होता है पूरा। उस्मान के वालिद जो थे वो वफ़ात पा चुके थे, तो इस तरह उसकी जो तालीम थी वो बीच में ही रुक गई और वो खेती बाड़ी करने लगा, क्योंकि उनके वालिद खेती बाड़ी करते थे। लेकिन अगले साल खेतों में बारिशें बहुत ज़्यादा हुई, तो खेतों में जो फसल थी वो ख़राब हो गई और यूँ उस्मान को नुकसान हो गया। उस्मान बहुत ही परेशान बैठा हुआ था कि उसके एक जो नेबर था, मोहल्लेदार था, उसने उसे तजवीज़ पेश की कि तुम शहर चले जाओ और वहाँ जाके अपने लिए कोई काम ढूंढो। उस्मान अब शहर आ गया और एक फैक्ट्री में काम करने लगा। किस्मत की ख़राबी देखिए कि कुछ ही अरसे के बाद फैक्ट्री के माली हालात ख़राब होने लगे और उन्होंने नए लोगों को वहाँ से निकाल दिया। फैक्ट्री में काम कम हो गया था, तो जाहिर है कि मालिकान ने यही फ़ैसला करना था। तो उन्होंने उस्मान से भी यही कहा कि जो ही हमारे हालात अच्छे होंगे, जो ही कारोबार ठीक होगा, तो हम दोबारा तुम्हें बुला लेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल हमारे पास तुम्हारे लिए जगह नहीं है। उस्मान बहरहाल बहुत ही बेचारा उदास हो गया। खैर, जब वो फैक्ट्री से फारिग हुआ तो उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। उस्मान को घरेलू परेशानियों ने चिड़चिड़ा कर दिया था। रोज़गार का चले जाना परेशानियों में इजाफे का बायस था। आने वाले दिनों का नक्शा उसकी नज़रों में घूम रहा था। उसकी कुछ समझ में नहीं आ रहा था। घर में भूख से बिलखते बच्चे, बीवी और बूढ़ी माँ की सवालिया निगाहें, सोचें मुंतशिर हुई तो उसको मोटरसाइकिल स्टार्ट करना भी याद न रहा। बहरहाल उसने मोटर स्टार्ट किया और उसने अपने इर्द गिर्द तेज़ी से रवान दवान गाड़ियों पर नज़र दौड़ाई और अपनी सवारी पर बैठकर खुद भी इस हंगामे का हिस्सा बन गया। घर जल्दी जाऊंगा तो क्या कहूँगा, ज़हनी रौ फिर से भटकी हुई और कब मेन रोड से ज़ेली सड़क पर मुड़ा कुछ इल्म ना हुआ। यानी वो जिस रोड पर चल रहा था उसके साथ जो बगली सड़क, यानी जो उस मेन सड़क से जो साथ वाली सड़क निकलती थी छोटी, उसके ऊपर वो मुड़ गया और उसे याद भी न रहा कि मैं गलत मुड़ गया हूँ। ये निस्बतन सुनसान सड़क थी। उक्का दुक्का गाड़ियों के अलावा दरख्तों से घिरी इस सड़क पर किसी का भी कोई भी नज़र नहीं आता था। परिंदों की चहचहाहट ने उसे आसपास देखने पर मजबूर किया, तो उसने खुद को अनजान जगह पर पाया। ये मैं कहाँ आ गया? हैरान होते हुए उसने खुद से सवाल किया। अतराफ में दरख्तों से घिरी सड़क पर खुद को मौजूद पाया तो मेन सड़क पर पहुँचने की जल्दी में मोटरसाइकिल की रफ्तार तेज़ कर दी, और यही वो लम्हा था जब सामने स्पीड ब्रेकर को ना देख सका। मोटरसाइकिल की तेज़ रफ्तार थी और नतीजा बहुत भयानक निकला। इतना ज़रूर हुआ कि बेख्तियार अपना बाजू चेहरे के ऊपर रख लिया और चेहरा जो था वो रगड़ खाने से महफूज रह गया। सर जी, इधर ट्रैफिक बहुत है, आप कहें तो गाड़ी इस ज़ेली सड़क पर मोड़ लूँ? आपको दफ्तर से देर हो रही है। खान बाबा ने गाड़ी दरख्तों से घिरी इस ज़ेली सड़क पर डालने से पहले जबरान से इजाज़त लेना मुनासिब समझी। ठीक है, गाड़ी निकाल लें। यहाँ से जबरान ने कलाई पर बंधी घड़ी पर वक़्त देखते हुए कहा, जहाँ सुइयाँ वक़्त की कमी का ऐलान कर रही थीं। आसपास दरख्तों की कतारें, उन पर बैठे हुए परिंदों की चहचहाहट ने तबीयत हशाश बशाश कर दी। जबरान ने खान बाबा से कहकर गाड़ी का एसी बंद करवा दिया
اور شیشے نیچے گرائے. کیا ہوا خان بابا، آپ نے گاڑی کیوں روک دی؟ خان بابا نے اچانک گاڑی روک دی اور جبران پوچھے بنا نہ رہ پایا. سر جی، لگتا ہے کوئی حادثہ ہو گیا ہے، ایک موٹر سائیکل الٹی پڑی ہے. خان بابا نے رکنے کی وجہ بتائی. آپ جا کر دیکھیے گا. جبران نے انہیں باہر نکل کر دیکھنے کو کہا. جی بہتر. اور خود بھی باہر نکل گیا. کچھ ہی دور انہیں خون سے لت پت ایک نوجوان نظر آ گیا. تم ٹھیک ہو؟ جبران نے اسے ہوش میں آتے دیکھ کر پوچھا. میں. عثمان ابھی تک بے ہوشی کی دواؤں کے زیر اثر تھا. تکلیف کی شدت سے منہ سے بس اتنا ہی نکل پایا. تمہارا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، اس وقت تم ہسپتال میں ہو. جبران نے یاد دہانی کروائی. ہاں، میں گھر جا رہا تھا. موٹر سائیکل کی رفتار تیز تھی اور سامنے سپیڈ بریکر تھا جو میں نہ دیکھ سکا. عثمان کو سب یاد آ گیا. اور تم جبران ہو نا؟ ہم اسکول میں ساتھ پڑھتے تھے. اس نے اپنے ذہن پر زور دیتے ہوئے اندازہ لگایا. تم نے ٹھیک پہچانا، میں جبران ہوں. جبران نے اس کی تائید کی. تمہارا شکریہ جبران، تم نہ ہوتے تو میرا آج بچنا مشکل ہو جاتا. ارے نہیں دوست، میں نہ ہوتا تو کوئی اور ہوتا. اس میں میرا کوئی کمال نہیں، یہ تو اللہ کی مرضی کے کام ہے. ہم انسانوں میں اتنی استعداد کہاں کہ اس کی حکمت کو سمجھ پائیں. ہاں، یہ تو میں ہی تھا جو مایوس ہو گیا تھا. عثمان کو یاد آیا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا. تم نے تو اپنی ابو کی وفات کے بعد اپنے خاندان کی کفالت کے لیے پڑھائی ادھوری چھوڑ دی تھی نا. آج کل کیا کرتے ہو؟ جب جبران نے پوچھا تو عثمان کے اپنی آنکھوں کے سامنے ساری پکچر ایک تیزی سے گزرتی ہوئی محسوس ہوئی. ابو کی وفات کے بعد میں نے کھیتی باڑی شروع کر دی تھی. پھر یہاں شہر میں آ کر فیکٹری میں ملازم ہو گیا. جہاں وقت کے ساتھ ساتھ فیکٹری کا کام کم ہوتا گیا اور خسارہ ناقابل برداشت ہوا، تو آج جن چند ملازمین کو نکالا گیا ان میں سے میں بھی ایک تھا. اور یہی تمہاری پریشانی کا باعث ہے نا؟ جبران نے تائید چاہی. پریشانی کی بات تو ہے. وہ اب زخموں کا جائزہ لینے لگا. تمہیں معلوم ہے کہ میں وہاں اس سنسان سڑک پر کیوں گیا تھا؟ جبران نے عثمان سے سوال کیا. نہیں، مجھے نہیں معلوم کہ تم وہاں کیوں گئے تھے. عثمان ظاہر ہے کہ ناسمجھی کے عالم میں بولا. یہ اللہ ہے جس نے ایسے اسباب پیدا کیے کہ میں وہاں جاؤں اور تمہاری مدد کروں. پہلے میں مین روڈ پر ٹریفک دیکھ کر کوفت میں مبتلا تھا. خان بابا نے گاڑی اس ذیلی سڑک پر ڈالی کہ دفتر جلدی پہنچا جائے گا، اور وہاں اس سنسان سڑک پر تم زخمی حالت میں ملے. اللہ کبھی بھی اپنے بندوں پر سارے در بند نہیں کرتا. کوئی در ضرور کھلا چھوڑتا ہے جو اس کے بندوں کی مدد کا وسیلہ بنتا ہے. وسیلہ یعنی سبب بنتا ہے. تم اب میرے پاس دفتر میں ملازمت کرو گے. مجھے اپنے دفتر میں 1 مہینے کے بعد کمپیوٹر آپریٹر کی ضرورت ہے. تم ٹھیک ہو جاؤ تو میرے دفتر آ جانا. جب تمہیں کمپیوٹر کے کام میں مہارت حاصل نہیں ہو جاتی تب تک تم دفتر کے دوسرے کام نپٹا دینا. جبران نے خوش دلی سے اس کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے کر دوستانہ انداز میں کہا. عثمان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے. چکرانہ انداز میں جبران کو دیکھنے لگیں. واقعی اللہ کبھی اپنے بندوں کو تنہا نہیں چھوڑتا اور کوئی نہ کوئی وسیلہ ضرور بناتا ہے. لہٰذا مایوسی کفر ہے. تو دیکھیں بچوں، دیکھا جائے تو بڑی ہی سبق آموز کہانی ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کبھی آپ کو زندگی میں اس طرح کی کوئی رکاوٹ نظر آئے، آپ کو محسوس ہو کہ یہ کام میرا رک گیا ہے یا میں کسی طرح ناکام ہو رہا ہوں، تو آپ کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں. ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے اس سے بھی بہترین کوئی چیز رکھی ہو، اور آپ کو اپنی جو جدوجہد ہے، جو آپ کو محنت ہے، وہ کرتے رہنا چاہیے. جیسے کہ بچے ہیں، بچے کئی بار کلاس میں کم نمبر آ جاتے ہیں، ٹیسٹ میں کم نمبر آ جاتے ہیں، تو اس میں پریشانی کی بات نہیں، کیونکہ پریشان ہونے سے صرف یہ ہوگا کہ آپ مزید غلطیاں کریں گے اور مزید آپ کے نمبر کم آئیں گے. اس سے بہتر ہے کہ آپ یہ ٹھان لیں کہ میں نے یہ چیز سمجھ سوچ کر کرنی ہے، اور پھر اس کو کوشش کریں، ٹیچرز کے ساتھ ڈسکس کریں، سمجھنے کی کوشش کریں، اپنے بڑے بہن بھائیوں سے سمجھیں، اور اپنی جو چھوٹی موٹی غلطیاں ہیں اس کے اوپر عبور حاصل کریں. تو امید ہے کہ بچے اس پہ ضرور عمل کریں گے. اگر کوئی انہیں مشکل پیش آئے گی تو اپنے بڑوں سے پوچھیں گے، ٹیچر سے پوچھیں گے، اور اس کو اپنی محنت سے اور اپنی قابلیت کی وجہ سے اس کو کمی کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. تو چلیں آئیں، مجھے تو بڑی کہانی مزیدار لگی ابھی، اور بڑی ہی سبق آموز بھی تھی. تو انشاءاللہ اگلے ویک تک پھر ایک نئی کہانی کے ساتھ. خدا حافظ. تھینکس فار واچنگ بچوں. بائے بائے. آئی لو یو.